अजीज़ान मन ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आपको खुशामदीद कहता हूँ। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर हमारे पास जो इतलात हैं वो आपके साथ विजुअल्स शेयर करने में जा रहा हूँ। इस वक्त एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो है वो सिचुएशन बनी हुई है मिडल ईस्ट के अंदर, जहाँ पे बहुत हैवी एयर ट्रैफिक इस वक्त नोट किया जा रहा है। आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है इस वक्त पाक जो अमेरिका ने ये कहा था, सदर ट्रंप ने कहा था कि अगर ईरान हमला करेगा, ईरान अगर मारेगा आपको पता है मुजाहिरीन को, तो हम रिएक्ट करेंगे। लेकिन लोगों ने कहा कि नहीं, बात आई गई हो गई है। मैंने इसके ऊपर बड़ी तफसील के अंदर जो तज्जिया किया था, मैंने आपको बताया था कि एलिमेंट ऑफ सरप्राइज अचीव करना चाहता है अमेरिका वेनेजुएला के मॉडल के ऊपर अटैक करने से पहले। इस वक्त जो हैवी एयर एक्टिविटी आपको नजर आ रही है, वहां पे आप देख सकते हैं कि अमेरिकी फौज की जो बैकबोन है वो एयर फ्यूल टैंकर्स हैं अमेरिकी फौज की, जिसको बैकबोन कंसिडर किया जाता है। ये जो तैयारे आपको इस वक्त नजर आ रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, ये बोइंग KC-135R इसको बोलते हैं, स्ट्रैटो टैंकर इसको बोलते हैं, और ये अमेरिकी एयरफोर्स की एरियल रिफ्यूलिंग फ्लीट है। और ये एसेंशियल एयर टू एयर रिफ्यूलिंग और एयरलिफ्ट सपोर्ट तकरीबन जो है वो प्रोवाइड कर रहा है अमेरिका की फौज को 60 साल से। ठीक है जी। और ये बोइंग 367-80 का प्रोटोटाइप था, उससे ये बना हुआ है 707 से, और इसमें बहुत सी अपग्रेड की गई हैं और ये मॉडर्न CFM56 इंजन इसके अंदर लगाए गए हैं। और ये जो इस वक्त तैयारे आपको उड़ते हुए नजर आ रहे हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, जो आप इनको देख पा रहे हैं, ये तैयारे मिडल ईस्ट के अंदर 23 एयरक्राफ्ट कैरियर पूरी दुनिया से उड़े हैं। ये माजरत के साथ एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर भी मैं आता हूँ। ये जो है एयर रिफ्यूल जो है टैंकर्स हैं, ये उड़े हैं। मजीद इसकी तफसीलात में आपको तस्वीर भी दिखाता हूँ, आप देखें, आपको मजीद क्लियर हो जाएगा। ये RCH टैंकर इस तरह देखने में नजर आते हैं। काम तो ये 60 साल से कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त ये मॉडर्न वर्जन जो है वो इसके नजर आ रहे हैं। और अगर आप इसको खुद भी ट्रैक करना चाहें तो RCH को सिर्फ आप फ्लाइट रडार के ऊपर ट्रैक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि RCH 803, उसके अलावा RCH 800 K35R, उसके अलावा RCH जो है वो मॉडर्न वर्जन 802 K35R, ये उड़े हैं और पूरी दुनिया से मुख्तलिफ बेसिस से, यूरोप से और अमेरिका से उड़े हैं। वैसे तो इस वक्त जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो तकरीबन 1953 GMT है, और 1953 GMT 21 जनवरी 2026 पे 187 RCH तैयारे जो हैं इनके, वो RCH 800 803, ये सारे के सारे जो हैं वो ऑन एयर हैं पूरी दुनिया में। लेकिन इन तैयारों में खास बात यह है कि थोड़ी पिछले तकरीबन 4 घंटों के अंदर 23 US एरियल रिफ्यूलिंग एसेट्स जो हैं, ये जो जहाज हैं, ये 23 के करीब, और ये मुख्तलिफ टाइमिंग के अंदर हमने इसको डाटा को ट्रैक किया है और आपको डाटा ट्रैकिंग जो है इस वक्त नजर आ रही है बाकायदा तौर के ऊपर। पिछले 4 घंटों में 23 ये जो US एरियल रिफ्यूलिंग टैंकर्स हैं, ये मिडल ईस्ट की तरफ आए हैं 23 जी। और ये एट अ टाइम हम इनको ट्रैक कर रहे हैं। आप देख लीजिए कि सारे ये US एयरफोर्स, US गवर्नमेंट के एसेट हैं जो मिडल ईस्ट की तरफ इन्होंने 4 घंटे पहले ट्रेवल शुरू किया है और अब ये अपनी लैंडिंग शुरू कर चुके हैं मिडल ईस्ट के अंदर। और ये वो जहाज हैं और ये लैंडिंग इस वक्त मिडल ईस्ट के इन बेसिस के ऊपर। आपको पता है कि अमेरिका के मिडल ईस्ट में तुर्की में बेस है, इनके तुर्की के अलावा इराक के अंदर बेस है, इनके सीरिया के अंदर भी बेस है, इनके सऊदी अरब के अंदर बेस है। इनका मेन बेस जहां पे ये लैंड कर रहे हैं वो बहरीन और कतर और इराक के अंदर लैंड कर रहे हैं। ये 23 के 23 जहाज लैंड हुए हैं और ये जो एयर बेसेस हैं इराक और बहरीन और कतर, बिल्कुल एग्जैक्टली ईरान पे हमला करने के लिए पोजीशन में 23 जो एयर रिफ्यूलिंग टैंकर हैं ये यहाँ पे पहुंचे हैं। अगर तो इनका कोई और मकसद नहीं हो सकता मसवाए उसके कि ईरान के ऊपर एक फुल फ्लैज जो है वो असॉल्ट लॉन्च किया जाए, जिसके ऊपर मैंने आपको बताया था कि US कैरियर फ्लीट का इंतजार है। US कैरियर फ्लीट यहाँ पे साउथ चाइना सी छोड़ के आ रहा है। ताइवान के ऊपर चाइना से कोई सौदा हुआ या नहीं हुआ है वो तो चाइना के रिएक्शन से पता चल ही जाएगा। लेकिन तकरीबन 2 दिन का इस वक्त फासला रह गया है। USS कैरियर स्ट्राइक ग्रुप अब्राहम लिंकन को हमने जब लाइव ट्रैक किया तो ये लाइव ट्रैकिंग है, इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं US
USS ابراہم لنکن جو کیریئر اسٹرائک گروپ ہے ساؤتھ چائنا سی سے اس وقت نکل کے ملائیشیا کراس کر رہا ہے, آلموسٹ ملائیشیا کے شورز چھوڑ چکا ہے, اور بنگلہ دیش اور انڈیا کے پیرل آپ کو اس وقت یہ بلنکنگ لائٹ جو نظر آ رہی ہے, یہ USS ابراہم لنکن ملٹری شپ ٹریکنگ آپ کو نظر آ رہا ہے میپ کے اوپر. USS ابراہم لنکن بڑی تیزی سے اسٹریٹ آف ہارمز کی طرف ایران کی طرف بڑھ رہا ہے, اور USS کیریئر اسٹرائک گروپ کے اوپر اس وقت ایڈوانسڈ فائٹر ایئر کرافٹ موجود ہیں جو ہوا کے اندر رہتے ہی اگر انہوں نے ایئر فیولنگ کرنی ہے اور نیچے انہوں نے نہیں اترنا تو ان کے لیے جو بیک بون لاجسٹک کی ضرورت ہے وہ بیک بون جو ہے وہ RCH ہیں, ان کے جو ایریل ریفیولنگ ایسٹس ہیں جو کہ بڑی تیزی کے ساتھ موو کر کے آلریڈی اب اسٹیشن ہو چکے ہیں بحرین میں, قطر میں, عراق میں, اور اس ریجن کے اندر وہ سپورٹ لاجسٹک پرووائڈ کر سکتے ہیں واضح طور کے اوپر ایران کے اوپر اٹیک میں. اور یہ آپ کو کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ صرف 2 دن کی مسافت رہ گئی ہے کیریئر اسٹرائک گروپ کی, اور 2 دن پہلے ہی ان کی مسافت سے آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح ان کے اسٹریٹجک ایسٹس یہاں پہ پلیس کر دیے گئے ہیں. اب صرف اٹس اے میٹر آف ٹائم یہ کہا جا رہا ہے جب آپ نے دیکھنا ہو فوج کی زبان میں سولجر سپیک سے, کیونکہ تو آپ کو بتا دیں کہ آپ کو کسی ملٹری بھی جو بھی کیمپین ہوتی ہے اس کا اگر آپ نے انالیسس کرنا ہے اور آپ نے اس کا پیٹرن دیکھنا ہے تو آپ کو لاجسٹک موومنٹ چیک کرنی پڑتی ہے, اور آج کل کے دور کے اندر جو ہے وہ ایئر پاور ہی مین فورس ہے, اور US ایئر پاور جو ہے وہ بڑی مائٹی تو ہے, لیکن صدر ٹرمپ نے یہ کہا بھی ہے کہ میں بوٹس آن گراؤنڈ نہیں لے کے آؤں گا لیکن ہاف کاک بھی کام نہیں کروں گا, میں ایک ہی دفعہ اٹیک کروں گا, I'll take out the entire infrastructure of the Iranian military IRCG جس کو بولتے ہیں, اور ان کو کاؤنٹر اٹیک کرنے کا بھی ہم موقع نہیں دیں گے. تو اتنا میسو بلڈ اپ جو نظر آ رہا ہے یہاں پہ وہ اور کوئی وجہ ہو نہیں سکتی ماسوائے اس کے کہ ایران ظاہری بات ہے یہ اب غزہ میں تھوڑی انہوں نے ڈپلوائے کرنا ہے, غزہ میں تو چوکیداری کے لیے پاکستان کی فوج جو ہے وہ بھیج رہے ہیں, سارے کے سارے عرب ممالک بھی مل گئے ہیں, وہ کہتے ہیں ان کو بھیجو, ان کو کوئی ڈالر مالر لگاؤ تو ان کا کام بنے. لیکن ایران کو قابو کرنے کے لیے ظاہری بات ہے کہ آپ کو میسو آرسنل اور لاجسٹکس کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے ویزیبلی یہاں پہ جو موومنٹ ہو رہی ہے وہ ہم نے آپ کو دکھا دی ہے. ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے کس طرح ڈیولپ ہوتی ہے, یہ آئندہ 24 گھنٹے بہت کریٹیکل ہیں, 24 سے 48 گھنٹے لگیں گے USS ابراہم لنکن کو پہنچنے میں, اور اس سے پہلے ایسٹس وہاں پہ پلیس ہو چکے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ یہ ایگزیکٹ اسٹریٹ آف ہارمس میں پہنچے اور ایک ٹارگٹ بنے ایرانین جو ہے وہ میزائلز کا. ایرانین میزائل سے اسٹینڈ آف ڈسٹنس کے لیے بھی اگر USS ابراہم لنکن بے آف بنگال میں کھڑا ہو کے بجائے اس کے کہ سری لنکا کراس کر کے یہ پہنچے ایران, اگر بے آف بنگال میں ایک کور لے کے کھڑے ہو کے یہاں سے بھی اپنے ایسٹس لانچ کرتے ہیں, یہاں سے بھی طیارے لانچ کرتے ہیں, تو ان کو صرف اور صرف ریکوائرمنٹ ایریل ریفیولنگ کی پڑے گی ایران کے اوپر اٹیک کرتے ہوئے. اور ایریل ریفیولنگ کے لیے یہاں پہ ویزیبلی جو ایسٹس موو کیے ہیں وہ ہم نے آپ کو بتا دیے ہیں, اور وہ آج رات کو پلیس کر دیے گئے ہیں. اب یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے یہ اگلے 48 آورز کے اندر 24 to 48 آورز کے اندر ہمیں بتایا جا رہا ہے انٹیلیجنس کمیونٹی کی طرف سے کہ they're critical for an attack on Iran. کس طرح ڈیولپ ہوتا ہے آپ کو بتائیں گے, لیکن آپ کو ہم پل پل کی خبر دیتے رہیں گے. اس کو ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے, اپنے کمنٹس بھی کیجئے اور بتائیے کہ what do you think about this, اور ہم آپ کو اپڈیٹ دیں گے ساتھ ساتھ. اپنا خیال رکھیے, ٹیک کیئر, خدا.